वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें। हमारी तमाम वीडियोस को सीक्वेंस के साथ देखने के लिए प्लेलिस्ट को विजिट करें। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, हमारी ये वीडियो यहूदियों के अमीर होने की वजूहात पर रिसर्च के हवाले से इस वीडियो का दूसरा हिस्सा है। इस वीडियो का पहला हिस्सा हम इससे पहले अपलोड कर चुके हैं और उसका लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। लिहाजा हम अपनी वीडियो के इस दूसरे हिस्से को शुरू करते हैं, जहां पर यहूदी 10% या 20% चैरिटी कर रहे हैं। वहीं पर इस हवाले से ये रिसर्च भी सामने आई है कि जहां पर भी ये लोग आबाद होते थे वहाँ पर एक बड़ी कॉमन चीज़ होती थी। अगर कभी भी इनसे पूछा गया कि आपको क्या चाहिए तो उन्होंने कभी नहीं कहा कि हमें पार्क चाहिए, खाना चाहिए, अच्छे अच्छे कपड़े वगैरह चाहिए, बल्कि वो कहते थे कि इधर हमारे पास एक कॉलेज, यूनिवर्सिटी या स्कूल बना दें। हालांकि जिस किस्म के हालात यहूदी देख चुके हैं, इन हालात में उनको सिर्फ खाना ही मिल जाता तो बड़ी बात थी, लेकिन उस वक्त भी उन्होंने स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी की फ़िक्र की थी। इसके अलावा अगर यहूदियों के हवाले से बात करें तो आप देखें और आपको पता चलेगा कि ये अपना इल्म अपने तक महदूद नहीं रखते, बल्कि अपने दूसरों से इसे शेयर करते और बढ़ाते हैं। ये बुनियादी तौर पर मुसलमानों को सिखाया गया है कि आप अपना इल्म अपने तक महदूद ना रखें, बल्कि आगे शेयर करें। ये इस तरह से मल्टीप्लाई होकर बढ़ता जाएगा। अब हमारे माशरे में ऑनलाइन इल्म हासिल करने के बारे में बताया जाता है। हालांकि अक्सर लोगों को आज तक ये यकीन नहीं आ सका कि ऑनलाइन पैसे भी कमाए जा सकते हैं और ये बग़ैर इन्वेस्टमेंट के कमाए जा सकते हैं और लाखों नहीं करोड़ों रुपए कमाए जा सकते हैं। लेकिन इस नए कारोबार के बारे में अव्वल तो कोई किसी दूसरे को गाइड करने को तैयार नहीं है, और दूसरी बात यह है कि ये हमारे लोग ऑनलाइन बिज़नेस में इसे कोई बिज़नेस नहीं समझते, तैयार ही नहीं है ये ऑनलाइन बिज़नेस को इख्तियार करने के लिए, और अक्सरियत को यकीन है कि हम इससे कुछ नहीं कमा सकते। लेकिन यहूदियों की खासियत ये है कि इनको जो जहाँ से भी किसी नए कारोबार का इल्म मिल रहा हो उसे इख्तियार कर लेते हैं, उसे अप्लाई करते हैं। वैसे भी ये जो दौर चल रहा है ये तो है ही डिजिटल किस्म का दौर, क्योंकि आज आप असल दुनिया में किया जाने वाला काम अगर डिजिटल पर लेकर नहीं आए तो आप नुकसान उठाएंगे। अगर आप डिजिटल वर्ल्ड में देखें तो आपको अंदाज़ा भी नहीं होगा कि फ़ेसबुक की कमाई कितनी है, माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल, गूगल या यूट्यूब की कमाई कितनी है। लेकिन अगर आप इंटरनेट पर सर्च करें तो आपको पता चलेगा कि ये कंपनियां सालाना अरबों डॉलर्स कमा रही हैं, अरबों रुपए नहीं बल्कि अरबों डॉलर्स कमा रही हैं। और अगर आप सर्च करें तो हो सकता है कि आप ये सर्च देखकर इस तरफ राग़ब हो जाएं कि आप ऑनलाइन काम करें। और बहुत से लोग जिन्हें ऑनलाइन बिज़नेस में फ़ायदा हुआ वो पार्ट टाइम से फुल टाइम ऑनलाइन कारोबार में आ चुके हैं और अच्छे हाथ से पैसे कमा रहे हैं। अब सवाल ये है कि हमें पैसा क्यों कमाना चाहिए, हमें अमीर क्यों होना चाहिए। इस सिलसिले में पहली बात तो ये है कि पैसा कमाना कोई गुनाह नहीं है। अगर आप अमीर हो जाएं तो ये गुनाह नहीं है। हमारी मुक़द्दस हस्तियों में बहुत से सहाबा कराम अमीर भी होते थे, लेकिन कभी भी किसी ने ये नहीं कहा था कि अगर आप अमीर हैं तो आप अच्छे इंसान नहीं बन सकते या आपको अच्छा नहीं समझा जाएगा। हमारे मज़हब में तमाम चीज़ें अपनी जगह पर हैं, तमाम इबादत अपनी जगह पर हैं, और इसके साथ साथ अगर आप अमीर हैं तो आप इस्लाम की भी उतनी ही ज़्यादा खिदमत कर सकते हैं। गरीब होने का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि आप अपने बच्चों को अच्छी तालीम नहीं दे पाते, और नाकस तालीम लेकर जब वो माशरे में आता है तो जिन लोगों ने अच्छी तालीम ले रखी होती है वो अच्छी पोस्ट पर चले जाते हैं, और गरीब के बच्चे उस पोस्ट पर नहीं जा सकते क्योंकि उनकी तालीम इतनी अच्छी नहीं होती। लिहाजा उनको छोटी पोस्ट पर थोड़ी सैलरी पर काम करना पड़ता है, और इसका अगला नतीजा ये निकलता है कि वो छोटी पोस्ट पर काम करने वाला बच्चा जो तरक्की नहीं कर सकता वो एक अच्छी तालीम वाला कर सकता है। इसके अलावा यहूदी बचपन से अपने बच्चों की ट्रेनिंग ही ऐसे करते हैं कि वो कैसे अपनी फ़िनंशियल एजुकेशन को प्रैक्टिकली अप्लाई करेंगे, और वो अपने दिल पर पत्थर रख कर अपने बच्चों को वो तरबियत देते हैं जो आपको बहुत कम मिलती है, बल्कि हमारे मुआशरे में उसका रिवाज ही कोई नहीं है। आज जो बात इस बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो शायद आपने कभी सुनी भी नहीं होगी, लेकिन
چونکہ یہ بات ضروری ہے اور مجھے آپ کو بتانی ہے۔ آپ یہ بات جانتے ہوں گے، اگر لڑکا 20 سال کا بھی ہو تو اسے اگر اس کا باپ پیسے دیتا ہے، لہٰذا کوئی فرق نہیں پڑتا کہ پیسے کہاں سے آ رہے ہیں، کیسے آ رہے ہیں، مینجمنٹ کا اسے کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ یہ ہماری سوسائٹی کے حالات ہیں۔ لیکن وہیں پر اگر ایک 5 سال کے یہودی بچے کی مثال لے لیں تو اسے پورا پتہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنے فنانس کو کیسے مینج کرنا ہے۔ 4 یا 5 سال کا بچہ اپنی مکمل فنانشل مینجمنٹ کرتا ہے، اور وہ یہ کیسے کرتا ہے یہ بھی غور طلب ہے۔ یہودیوں کا ایک سٹائل ہے کہ وہ اپنے بچے کو ہر مہینے ایک رقم دیتے ہیں جسے وہ پاکٹ منی کہتے ہیں، اور اس بچے کے لیے یہ ضروری ہے، یعنی اس کی تربیت ہے کہ وہ بچہ اس پاکٹ منی کے 3 حصے کرے گا، یعنی سیونگ یعنی بچت، انویسٹمنٹ یعنی سرمایہ کاری، اور ایکسپینڈیچر یعنی اخراجات۔ اب خرچ کی اس کی وہ ایوریج ہے جسے وہ اپنی مرضی سے خرچ کر سکتا ہے پورے مہینے میں۔ اب اس بچے کے 3 باکسز بن جاتے ہیں، اور اس باکس کا خرچ کا جو باکس ہے وہ ہر اتوار کو کھلتا ہے، اس سے وہ استعمال کرتا ہے، اور ایک اتوار سے دوسری اتوار تک وہ 4 حصے خرچ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے پاس بچت اور سرمایہ کاری بھی ہوتی ہے، اور اگر کبھی اسے کوئی پرابلم آ جائے تو وہ بچت اور سرمایہ کاری دونوں سے بھی پیسے نکال کر استعمال کر سکتا ہے۔ لیکن عموماً وہ ایسا نہیں کرتا، بلکہ وہ اس میں اسے پڑے رہنے دیتا ہے، لیکن اگر وہ اس میں سے پیسے نکالنا چاہے تو نکال سکتا ہے۔ ان تمام معاملات سے اس کے والدین کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا۔ اب اپنی بچت وہ نکالتا ہے کسی بھی تہوار اور کسی خاص موقع پر جو اس نے استعمال کرنی ہے تو وہ کر سکتا ہے، لیکن اگر وہ اپنے خرچ کے علاوہ اپنی بچت اور سرمایہ کاری بھی استعمال کر چکا ہے تو اس کے یہ سارے باکسز خالی ہیں۔ تو اس کے ماں یا باپ اسے نئے کپڑے نہیں لے کر دیں گے، بلکہ دل پر پتھر رکھ کر کسی بھی تہوار پر اس بچے کو پرانے کپڑے پہننے پر مجبور کر دیں گے، تاکہ اگلی دفعہ اسے پتہ چلے کہ اس نے اپنے اخراجات کو اچھی طرح سے مینج کرنا ہے۔ اب پھر سے یہاں پر ایک اور کام ہوتا ہے۔ ایسے بہت سارے بچے جو اکثر اوقات فیل ہو جاتے ہیں، لیکن والدین انہیں سپورٹ نہیں کرتے، کیونکہ والدین کہتے ہیں کہ ہم نے ایک اماؤنٹ دے دی تھی جس کو آپ نے خود مینج کرنا تھا، اب اگر آپ اسے مینج نہیں کر سکے تو یہ آپ کی غلطی ہے۔ لہٰذا وہ بچے خود سے کچھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ وہ اپنے لیے خود سے فنڈز جنریٹ کر سکیں۔ ان میں سے کچھ بچے یوٹیوب پر چینل بنا کر اپنے لیے انکم جنریٹ کرنے کا سورس کریٹ کرتے ہیں، اور اپنا بچت کا باکس بھرتے رہتے ہیں، اور کوشش کرتے ہیں کہ آن لائن سے اپنی بچت اور سرمایہ کاری کو بڑھا سکیں۔ اگر ان کا پچھلا مہینہ مس مینجمنٹ سے خراب ہوا تھا تو اگلا مہینہ اس سے بہتر ہو جائے، اور اس طرح کی تربیت جو ان کی جاتی ہے وہ ساری زندگی استعمال کرتے ہیں، اور انہیں پتہ ہوتا ہے کہ بچت کیا ہے، سرمایہ کاری کیا ہے اور خرچ کیا ہے۔ اگر آپ غور کریں تو ہر آدمی کو امیر بننے کی خواہش ہوتی ہے، لیکن امیر بننے کے لیے اس نے کیا کیا، اس کا جواب اس کے پاس نہیں ہوتا۔ لیکن یہودی اپنے بچوں کو اس قدر ٹرینڈ کر دیتے ہیں کہ وہ ساری زندگی کسی نہ کسی مرحلے پر کامیاب کاروباری آدمی ضرور بن جاتا ہے۔ آخر میں آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ یہودی دنیا کی معیشت، سرمایہ اور تجارت پر قابض ہیں، لیکن اس پر میرا سوال یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ کس نے باندھے ہیں؟ آپ خود وہی سارے کام کیوں نہیں کرتے جو یہودی کرتے ہیں؟ آپ یعنی مسلمان دنیا کی معیشت، سرمایہ اور تجارت پر قابض کیوں نہیں ہوتے؟ آپ لوگ کیوں سستی سے کام لیتے ہیں؟ کیوں آپس میں اتفاق سے نہیں رہتے اور ایک دوسرے کو کیوں سپورٹ نہیں کرتے، بلکہ الٹا ایک دوسرے کی لیگ پولنگ کرتے ہیں، یعنی ٹانگ کھینچتے ہیں؟ تو ناظرین، اگر ہم نے بھی آگے بڑھنا ہے تو ہمیں اس طرح کی ٹریننگز اپنے بچوں کو دینا ہوگی، اور آپس میں اتفاق اور پیار، محبت اور بھائی چارے سے رہنا ہوگا۔ ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔ اس کے علاوہ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک انہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل یعنی گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیں، تاکہ ہماری علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز باقاعدگی سے آپ کو ملتے رہیں۔ اگلی ویڈیو آنے تک ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔